नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो टॉपिक है वो है डीड ऑफ तलाक़ मुबारात। तलाक अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब होता है बेड़ी खोल देना, गुलू खुलासी करना, आज़ाद करना, और शरीयत की इस्तिलाह में इसे कहते हैं कि निकाह के बंधन से आज़ाद कर देना। इसकी बहुत सारी अक़साम हैं तलाक की, लेकिन आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो तलाक़ मुबारात को डिस्कस भी करेंगे, और आपका लीगल ड्राफ्टिंग का जो पेपर है उसमें सवाल भी आता है कि जी तलाक़ मुबारात जो है उसका डीड तहरीर करें। तलाक़ मुबारात जो है वो बरी होने को कहते हैं, मुबर्रा होना। ये वो तलाक होती है जो खामिंद और बीवी म्यूचुअल एग्रीमेंट के तहत, म्यूचुअल कंसेंट के तहत, हैप्पी कंप्रोमाइज़ के तहत समझते हैं कि हम दोनों अल्लाह और उसके हबीब के वज़ा करदे जो कवानीन हैं उसमें रहते हुए ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, लिहाजा हम निकाह के बंधन से आज़ाद होते हैं। क्योंकि इससे पहले निकाह नामा हो चुका होता है, उसमें बहुत सारी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। हक़ुल महर होता है, फिर हक़ुल महर की किस्में होती हैं उसके अंदर कि क्या क्या दिया गया था, मकान था, गाड़ी थी, फलां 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 था। अब ये जो डीड है तलाक़ मुबारात वाला, इसमें क्योंकि म्यूचुअल एक कंट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशन होती है बिटवीन द पार्टीज़, तो अब निकाह नामा वो सामने रखते हुए तो औरत कह सकती है कि मैं ये चीज़ें छोड़ती हूँ, या खामिंद कहता है कि मैं ये चीज़ें वापस लूँगा, या कुछ और कंडीशनैलिटीज़ औरत इम्पोज करती है खामिंद पर, और खामिंद भी चंद शराइत अगर कहता है तो वो बाकायदा उसके अंदर स्टैम्प पेपर पर वो लिख ली जाएंगी दोनों की तरफ से कि जनाब ये चीज़ें थी। औरत कहेगी मैं फोरगो करती हूँ, छोड़ती हूँ, और खामिद कहेगा कि मैं ये चीज़ें देता हूँ और ये मैं छोड़ता हूँ या लेता हूँ। ये दोनों किस्म की जो चीज़ें हैं, और फिर उस निकाह नामे का जो इन दोनों के दरमियान निकाह हुआ था उसका हवाला भी दिया जाएगा। अगर आप उसका हवाला नहीं देंगे तो फिर वो तो इंटैक्ट रहेगी, वो शराइत जो निकाह नामे के अंदर दी हुई हैं वो इंटैक्ट रहेगी। तो इसके बाद जो है फिर वो दोबारा दावा कर सकती है, वो शराइत, वो कंडीशनैलिटीज़, उसके जो एवरमेंट्स हैं, कंटेंट्स हैं निकाह नामे के, तो वो फिर जो है वो उसकी बुनियाद पर दावा हो जाएगा। तो इसलिए ये जो मुबारात की डीड होती है, ये दस्तावेज़ जो होती है बड़ी सोच समझ कर बनाई जाती है कि वो तमाम किस्म के वो टर्म्स कंडीशन जो सबका जो पेपर था, निकाह नामा था, उसको मद्देनज़र रखते हुए किसी चीज़ की कोई मसला ना बन जाए, कोई उसकी एडिशन डिलीशन में मसला ना हो जाए। वो तो कहेंगे जी हमारे तो हम फारिग हो गए हैं, तलाक हो गई है, लेकिन वो इंटैक्ट रहती हैं चीज़ें। तो हर चीज़ को सामने रखते हुए ये डीड लिखी जाती है। ये इस डीड में भी यही होता है कि पार्टियों के नाम होंगे और स्टैम्प पेपर पर होगा,
اس کے بعد جناب آخر میں 2 گواہان ہوں گے. اب یہاں جو ہے ان کے میاں کے اور بیوی کے دونوں کے دستخط ہوں گے. اس کے بعد یہ اب آزاد ہو جائیں گے اور خامد کہے گا کہ میں طلاق ثلاثہ دیتا ہوں اور یہ آج سے میری بیوی نہیں رہی. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس قسم کی جو باتیں ہیں اس میں گواہان کا ہونا کچھ پھر یہ دستاویزات پھر جو ہیں وہ چیلنج بھی ہو جاتی ہیں. مثلا بیوی کہہ سکتی ہے کہ میں تو اس نے کوئرسو میجرز کیے تھے, پسٹل رکھ کے کروایا گیا تھا وغیرہ وغیرہ. یا خامد کہہ سکتا ہے کہ جناب یہ چیزیں ہیں, مجھے پریشر دیا گیا تھا, مجھے فراہم ہوا تھا وغیرہ وغیرہ. اس کے لیے عام طور پر پھر ضروری ہوتا ہے کہ فیملی کورٹ سے رجوع کر لیا جائے کہ جناب یہ دستاویز ہمارے درمیان میں لکھی گئی ہے اور میرے علم میں آیا ہے. بیوی کہہ سکتی ہے یا خامد کہہ دے کہ وہ اس دستاویز سے منحرف ہو چکا ہے, لہذا میں اصلی عدالت میں آئی ہوں کہ اس دستاویز کو اس کو بلایا جائے اور اسے کہا جائے کہ وہ اس سے کیوں انکار ہو رہا ہے, کیوں منکر ہو رہا ہے, جبکہ اس نے خود لکھ کر دیا, اس کے سگنیچر موجود ہیں, گواہان موجود ہیں. تو جب تک اس قسم کی اگر کارروائی نہ کی جائے تو پھر کسی بنیاد پر دونوں کو حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ اس دستاویز کو کینسل کروانے کے لیے پہنچ جائیں کہ جناب ہمارے دونوں کا موڈ نہیں تھا, بزرگ تھے, گھر والے تھے یا پنچایت تھی, انہوں نے اس قسم کی باتیں کی اور یہ ہم سے یہ لکھوا لیا گیا, جبکہ ہم میاں بیوی ہیں, میاں بیوی رہنا چاہتے ہیں, ہمارا پچھلا جو نکاح ہے وہ سٹل انٹیکٹ ہے, تو مہربانی کر کے اس دستاویز کو کینسل کیا جائے. تو فیملی کورٹ میں جا کر دستاویز کینسل بھی ہو سکتی ہے. تو بہرحال کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے, لہذا ضروری ہوتا ہے کہ عدالت سے ڈگری لے لی جائے, وہ زیادہ بہتر رہتا ہے. اگر نہیں ہوگا تو یہ جو ڈاکومنٹس ہوتے ہیں یہ پرائیویٹ ڈاکومنٹ کہلاتے ہیں, پبلک ڈاکومنٹ تو ہوتے نہیں ہیں. تو اس سے کوئی بھی ڈیویٹ کر لے, اس سے انکار کر لے, تو پھر ایک بہت بڑا ایک مہمہ بن جاتا ہے کہ اب اس کو کیسے حل کیا جائے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا لیکچر پسند آیا ہوگا اور آپ اس کو لائک کریں, شیئر کریں, اپنے کمنٹس بھی دیں, ہمیں رہنمائی بھی دیں تاکہ ہم اس کو مزید بہتر کر سکیں. تو الحمدللہ آپ کو یہ لیکچر سمجھ آیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.